ऐसे में ट्रंप ने पाकिस्तान को कड़ा संदेश भी देने का काम किया है। आतंकवाद और ड्रग तस्करों पर सख्ती सीधे तौर पर दिखाई है। आतंकवाद के खिलाफ सख्त कार्रवाई के संकेत दिए गए हैं। ड्रग तस्कर भी आतंकियों की लिस्ट में अब शामिल होंगे। पाकिस्तान का गैर नेटो सहयोगी का दर्जा यहां खत्म हो सकता है। पर्टिकुलरली हमारे साथ क्या होगा, हमारे बारे में डोनाल्ड ट्रंप साहब का ध्यान कब पड़ेगा, वो डोंट नो। वो डोनाल्ड ट्रंप का ध्यान हफ्ते बाद पड़ता है, महीने बाद पड़ता है। पिछले साल तो 1 साल बाद पड़ा था और पहली तारीख को कह दिया था हम तमाम मिलिट्री असिस्टेंस डील्स ये वो हर चीज बंद करने जा रहे हैं। ठीक है जी। नॉन नेटो एलाई एक स्टेटस है जो दिया जाता है। अब देखा जा रहा है एक कांग्रेसमैन जो है जिनका नाम एंडी बिक्स है, वो मुसलसल इसकी ट्राई कर रहे हैं कि किसी तरीके से ये स्टेटस जो है ये खत्म हो सके और पाकिस्तान का पाकिस्तान के साथ जो डिफेंस एग्रीमेंट है इनको खत्म किया जाए। लेकिन मैंने तो रेगुलर बेसिस पे अगर मैं यूएस और इंडिया के रिलेशंस को देखता हूं तो उसके अंदर बहुत कम ऐसा हुआ है कि कोई मतलब वो डाउनफॉल आया हो। नॉर्मली नहीं आता, चीजें उनकी एज इट इज जो है वो चल रही होती हैं। कभी ऐसा नहीं हुआ कि वो कहते हैं जी हमने ये चीज छोड़ दी, हम नहीं जा रहे हैं इसमें, दोनों ने। लेकिन फिर भी ये अमेरिकन जो एडमिनिस्ट्रेशन है इसने ऑलरेडी पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को डाउनग्रेड किया। आपको पता है इन 4 सालों के अंदर बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन में से कोई भी सीनियर ऑफिसर जो बंदा है सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस या नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर नहीं आया पाकिस्तान के अंदर। सो इस चीज को तो मेक इट श्योर, और पाकिस्तान की व्हाइट हाउस में कोई एक्सेस भी नहीं थी। जाहिर है जो पाकिस्तान और अमेरिका रिलेशनशिप को जो नहीं देखना चाहते वो अपनी भरपूर कोशिश करेंगे। उसकी वजह यह है कि बयानिया ये दिया जाएगा कि अब तालिबान के साथ पाकिस्तान के रिलेशनशिप ठीक नहीं है, तो जाहिर है हमें पाकिस्तान की जरूरत नहीं है, तो पाकिस्तान को जो मिलिट्री एड दी जाती है उसको किसी तरीके से बंद किया जाए। एंडी बिक्स जो है वो दोबारा इसको पेश करना चाहते हैं। ये सारी चीजें समझने की जरूरत है। ये थोड़ी है कि हम इस चीज को अंडरस्टैंड ना करें और वो हमें बाहर से बैठ के बताएं कि हमने क्या करना है। देखिए अमेरिका के साथ हमारे बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, अभी भी हैं, और हम बेसिकली अमेरिका से हम अमेरिका से वो कुछ नहीं ले सके जो आज इंडिया ले रहा है, क्योंकि हमारी वजह यह है कि हमें पॉपुलिस्ट नैरेटिव चाहिए। हमें पता ही नहीं नेशनल इंटरेस्ट को कैसे परसू करना है। इधर पॉलिटिकल पार्टीज और इंडिविजुअल जो होते हैं वो समझते हैं कि हम अपना जो पॉलिटिकल पार्टी का एजेंडा या किसी इंडिविजुअल पॉलिटिशियन का एजेंडा एट टाइम्स उसको सुप्रीम समझते हैं ओवर द नेशनल सिक्योरिटी या नेशनल एजेंडा जो होता है। एंड देन फिर हमारे यहां हालात ये हैं कि जी इमरान खान साहब ने कहा जी कि अमेरिका ने मेरी हुकूमत गिरा दी। दैट वाज द टाइम जब हमने अमेरिकन से फायदे उठाने थे। आप देखें अमेरिकन कहते हैं ये चाइना के करीब हो रहे हैं, चाइनीज कहते हैं इन्होंने हमारे इंटरेस्ट को यहां पे कॉम्प्रोमाइज कर दिया, और पाकिस्तानीज क्या सोच रहे हैं? पाकिस्तान कहते हैं जी हमें समझ ही नहीं है, हमने राइट जाना है, हमने लेफ्ट जाना है, हमने दाएं जाना है, हमने बाएं जाना है। वो कहना जी हमें तो समझ ही नहीं आ रही। देखें हमें अपने पत्ते इंतहाई मजबूती से खेलने चाहिए। हम किसी ब्लॉक का हिस्सा नहीं है, ये पाकिस्तान की स्टेटेड पॉलिसी है। हम ना चाइनीज ब्लॉक में जा रहे हैं ना अमेरिकन ब्लॉक में जा रहे हैं। हम एक न्यूट्रल पोजीशन गो कि हमें किसी ने लेने नहीं देनी, और हमारे बारे तासुर यही है कि हम चाइना ब्लॉक के हैं। उसकी वजह यह है कि जब आपको मिलिट्री सप्लाईज नहीं होंगे, जब इंडिया को इतना ज्यादा आर्म किया जा रहा है। आप देखिए ना राफेल इंडिया जो है वो फ्रांस से ले सकता है, क्या पाकिस्तान दुनिया से कहीं से मिलिट्री इक्विपमेंट ले सकता है? नहीं ले सकता। क्या पाकिस्तान दुनिया में वेस्टर्न ममालिक किसी को हमें कुछ देने को तैयार है? बिल्कुल नहीं। हमें तो बहुत थोड़ा तरीके से हमें तो मैनेज किया जा रहा है। सो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान को इन चीजों को समझना होगा, और ये अमेरिका को एक बड़े तरीके से डील करना पड़ेगा। देखें अमेरिकन स्मार्ट प्लेयर हैं, उन्होंने इंडिया को मुश्किल में डाल दिया जब ये पन्नू वाला इंसिडेंट हुआ। ठीक है जी, उन्होंने इंडिया को मुश्किल में डाल दिया इस चीज में, और फिर अमेरिका ने उसमें इंडियंस ने ले दे करके वो पीछे हटे हैं। सो यू हैव टू मैनेज दैट। इंटरेस्टिंग व्हाट यू हाईलाइटेड। आप ये कह रहे हैं कि एक हवा बनाई जा रही है अगेंस्ट पाकिस्तान, इस तरह की वेव क्रिएशन की जा रही है, एंटी पाकिस्तान नैरेटिव्स क्रिएट किए जा रहे हैं छोटे छोटे। आर यू सेइंग दैट? देखिए बिल्कुल, बात समझने वाली है। बात यह है कि आपको पता है कि जो नेक्स्ट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट आ रहे हैं मार्को रूबियो ऑलरेडी सेनेट के अंदर एक कानून साजी लेके आ रहे थे कि जी वो तंजीमें जिनसे भारत को इतराज है, हमें चाहिए कि हम भारत के साथ खड़े हों। हम भारत जो है वो बेशक S-400 भी ले तो हमें वो जो कार्ड्स एक्ट है भारत के ऊपर नहीं लगाना। वो कह रहे थे कि हर वो काम करना है जिससे भारत मजबूत हो, और हर वो काम करना है जिससे पाकिस्तान को टफ टाइम। ये जो नए नेक्स्ट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट मार्को रूबियो जिनको अपॉइंट किया प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट ट्रंप ने, ये उनकी अप्रोच है। तो इसमें कोई नई चीज नहीं है। सो आप मुझे ये बताएं
آپ کو یاد ہوگا کہ جب پاکستان کو F-16 کے حوالے سے جو کچھ اکوپمنٹ ریسنٹلی دیے گئے تو انہوں نے کہا جی کہ یہ اکوپمنٹ کیوں دے رہے ہیں پاکستان کو، تو انہوں نے کہا جی یہ تو ہم کاؤنٹر ٹیررزم پرپسز کے لیے دے رہے ہیں. تو آپ اس چیز سے اندازہ لگا لیں کہ امریکہ نے پاکستان کو F-16 دیے 90s میں، تو اس وقت ہماری کون سی کاؤنٹر ٹیررزم کوآپریشن چل رہا تھا. لیکن کیونکہ کوآپریشن ابھی چل رہا ہے اور پاکستان کو آپ نے اکوپمنٹ دینا ہے، انڈیا کو بھی ناراض نہیں کرنا، کیونکہ انڈین آپ کو پتا ہے کوشچن مارک کرتے ہیں جناب آپ کیوں دے رہے ہیں. مطلب یہ کہ پاکستان کے پاس جو F-16 ہے، انڈیا کہتا ہے کہ اس کے سپیئر پارٹس بھی پاکستان کے پاس نہ ہوں اور پاکستان کے وہ F-16 جو ہے وہ بن رہے ہیں، اور امریکنز کو جسٹیفیکیشن دینی پڑی. انہوں نے کہا جی کاؤنٹر ٹیررزم پر ماضی کے اندر دیکھا جائے تو بائیڈن ایڈمنسٹریشن بھی سمجھتی تھی کہ طالبان کے ساتھ ریلیشن شپ پاکستان ہمیشہ ان کو اچھا سرو کر سکتا ہے. یہ بات یہاں پہ مینشن کرنی ضروری ہے کہ جتنا طالبان کو پاکستان سمجھتا ہے، میں سمجھتا ہوں دنیا کا کوئی کنٹری نہیں سمجھتا. زبانیں ایک ہے، مذہب ایک ہے، جیوگرافک لوکیشن کو جس طریقے سے پاکستان سمجھ سکتا ہے وہ کوئی اور دوسرا ملک نہیں سمجھ سکتا. پاکستان نے ہمیشہ افغانستان کی مدد کی ہے اور ایک ایسا ریلیشن شپ ہے جو میں سمجھتا ہوں اس ویری یونیک. لیکن اینڈی بکس جو ہے ایک واحد کانگریس مین ہے، مسلسل اس بل کے خلاف وہ ہمیشہ تیار ہوتے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب 2025 میں اس کو کس طرح ڈیل کرتے ہیں. پاکستان کے اس وقت آج بھی اگر دیکھا جائے تو لوکیشن ویری امپورٹنٹ ہے، ایران کے حوالے سے، افغانستان کے حوالے سے اور چائنا کے حوالے سے. تو میں اس کو آپ کو بتانا چاہ رہا تھا کہ آنے والے دنوں میں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب از انپریڈکٹیبل، ان کا کوئی پتہ نہیں ہے. آج بھی جو یہاں پہ سیکرٹری آف ڈیفنس کی ہیرنگ ہو رہی تھی اس کے اندر افغانستان کے جس طریقے سے انخلا ہوا ہے، بار بار ان کے وہاں سے اس چیز کو سامنے لایا گیا، اور جو پینٹاگان ہے جو ڈی مورلائز ہے اس کے بارے میں کویسچننگ کی گئی. جس طریقے سے 13 بچوں کی لاشیں اٹھا کے وہاں سے نکلے اس کے بارے میں ڈسکس کیا گیا. اب دیکھتے ہیں کہ 2025 میں ریپبلکن اس چیز کو کس طرح ڈیل کرتے ہیں. یہاں یہ بتانا ضروری ہوگا کہ آخری دنوں میں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے پیریڈ کے درمیان کچھ ریپبلکن کانگریس میں، لیکن میں نے تو ریگولر بیسس پہ اگر میں یو ایس اور انڈیا کے ریلیشنز کو دیکھتا ہوں تو اس کے اندر بہت کم ایسا ہوا ہے کہ کوئی مطلب وہ ڈاؤن فال آیا ہو. نارملی نہیں آتا، چیزیں ان کی ایز اٹ از جو ہے وہ چل رہی ہوتی ہیں. کبھی ایسا نہیں ہوا کہ وہ کہتے ہیں جی ہم نے یہ چیز چھوڑ دی، ہم نہیں جا رہے ہیں اس میں. دونوں نے ایسا نہیں ہے. ہمارے ساتھ تو یہ ہوتا ہے اچھا جی یہ فلاں چیز ہمیں مل رہی ہے، نہیں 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 یار یہ چیز تو ہم انہوں نے نہیں دینی، چھوڑ دی. یہ مسئلہ ہمیں میرے خیال ہماری یہ حکومت ہو یا پھر اگلی کوئی حکومت ہو یا ہمارے پولیٹیکل لیڈرز ہوں، اگر وہ یہ سوچیں کہ یار ہم نے دنیا کے یہ ایک مطلب اگزامپل ہے، یہ نہیں کہ دنیا میں صرف امریکہ ہی ہے جس کے ساتھ تعلقات اچھے رکھنے چاہیے، نہیں، باقی بھی بہت بڑی دنیا پڑی ہوئی ہے جس کے ساتھ تعلقات اچھے ہونے چاہیے، کاروبار ہونا چاہیے، روزگار ہونا چاہیے، یہ چیزیں چلنی چاہیے. لیکن اس کو چلانے کے لیے جو فیصلہ سازی ہے اس میں ایک تو کنٹینیوٹی بہت زیادہ ضروری ہے. دوسری چیز فیصلہ سازی، ڈیسیجن میکنگ. ڈیسیجن کس نے لینا؟ جس کا کام ہے ایز اے پرائم منسٹر، ڈیفنس منسٹر، فورن منسٹر، یہ ان کا کام ہے کہ وہ یہ ڈیسیجن لیں. وہ نہیں لیتے تو پھر امریکہ بھی ہمیں کہتا ہے یار چھوڑ دو ان کو، کیا کرنا ہے ان سے، کیا بات کرنی. کوئی اور بھی دنیا کے چین بھی ہے وہ کہتے ہیں یار اگر جنرل آصف منیر صاحب نے ہمیں کوئی مطلب گارنٹی دے دی تو وہ ٹھیک ہے، اگر پرائم منسٹر صاحب نے دے دی تو اس کی وہ حیثیت نہیں. بیٹھتے تو ہیں، ملاقاتیں بھی ان کی ہوتی ہے، دورے بھی ہوتے ہیں دونوں طرف سے، لیکن ان کو تب ہوتا ہے کہ یار